9 मई सबको पता है कि एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था, और इससे कबल आप देखें कि इमरान खान की हुकूमत एक साजिश के तहत हटाई गई, फिर खान साहब की मकबूलियत को भी वो कम ना कर सके, और खान साहब की ज़िंदगी ऊपर खान साहब के ऊपर एक कातलाना हमला भी हुआ। तो खान साहब को तो ये माइनस करना चाहते थे, खान साहब को पस मंज़र से हटाना चाहते थे, लेकिन कौम इमरान खान के साथ जुड़ी रही, चूँकि कमिटमेंट्स हुई थी। लंदन प्लान आपको याद होगा, और आपसे बेहतर कौन जानता है कि लंदन प्लान में ये कमिटमेंट की गई थी कि इमरान खान जो है और उनकी जमात को हटाया जाएगा। और फिर 9 मई जो असल में तहरीक इंसाफ के खिलाफ तो साजिश थी, ये पाकिस्तान के खिलाफ भी साजिश थी। 9 मई के बाद क्या हुआ, एक दिन में अगर ये फॉल्स फ्लैग ना होता तो एक ही दिन में जब 9 मई, क्योंकि रेडियो पाकिस्तान प्रोटेस्ट एक जगह पे हो रहा है, रेडियो पाकिस्तान से जाता है, तो कोर्ट कमांडर हाउस जो है वो कोई परिंदा पर नहीं मार सकता, और फिर एकदम से जो CCTV फुटेजेस है वो भी गायब हो जाती है। फिर रातों रात 50,000 तहरीक इंसाफ के कारकुनान की लिस्टें बन चुकी होती है, उनको गिरफ्तार किया जाता है, क़यादत गिरफ्तार किया जाता है। फिर बाकी चीज़ें भी आपने देख ली कि जो तहरीक इंसाफ के उस वक्त के ओहदेदारान थे, अगर वो पार्टी छोड़ गए तो उनके लिए मुआफ़ी और मराहत और सहूलियात, और जो तहरीक इंसाफ और इमरान खान के साथ खड़े रहे तो उनके ऊपर सख्तियाँ। यास्मीन राशिद की मिसाल लीजिए, बाकी की मिसाल लीजिए कि जो एक ही गाड़ी में बैठे थे, अगर तहरीक इंसाफ और इमरान खान के साथ कोई खड़ा है तो उनके ऊपर सख्तियाँ, और जो छोड़ के चला गया तो उनको प्रोटोकॉल और मराहत। लेकिन असल चीज़ जो आपका सवाल है कि क्या ये पाकिस्तान के खिलाफ 9 मई एक साजिश थी, तो उसका जवाब आपको अभी तक मिल चुका है। कैसे कि पहले इमरान खान जो मकबूल तरीन लीडर है और मकबूल तरीन जमात थी, उनकी लीडरशिप, सबसे मकबूल तरीन लीडर पाकिस्तान का अजीम बेटा इमरान खान जेल में, उनकी आन ज़ाया हो गई। उनकी अहलिया बुशरा बीबी का क्या कसूर, उन्होंने क्या किया है, अपने शोर के साथ खड़ी रही, पापड़ का खातून है, अपनी इबादत करती है, इबादत गुजार है, उसका इनके हक़ से जो हदीस में उनके खिलाफ चलाई गई, वो इमरान खान के साथ खेल तनहाई में डाल के जबर किया जाता है। तो इसके बाद मैं सवाल करता हूँ कि किस तरह हमारे पार्लियामेंटेरियंस या जो हमारे क़यादत या जो भी है, मतलब मैं किसी को ये नहीं कहता कि कोई मुखलिस नहीं होगा, वफादार नहीं, हर कोई कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अगर किसी के थोड़ी बहुत आसानी है, आप असीम के जबर में लेकर पार्लियामेंट जा सकते हैं, इसमें जा सकते हैं, डॉक्टर में जा सकते हैं, तो इसका मतलब है कि आपके लिए आसानी है, और नया लोगों की जिंदगी बर्बाद हो रही है, घर उजड़ गई है, जनाजे उठ चुके हैं। तो इसमें आप क्या कर सकते हैं? सबसे पहले तरीके से ये फैसला करना है ना कि इमरान खान की कम्युनिकेशन बंद कर देते हैं, तो कहा जाता है कि अच्छा जैसा पूर्व कर दिया था मुस्लिम पाकिस्तान को, फिर सियासी कमेटी की बात आ जाती है, सियासी कमेटी फैमिली की बात कर लेती है, फिर क़यादत की बात आ जाती है, फिर खैर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर की बात आ जाती है, और इसके एक लंबी फहरिस्त लिखी दी थी कि ये फैसले ये जो मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स है या बॉडीज है, ये खुद कर सकते हैं। तो हम इस वक्त अपने लोगों के लिए क्यों कुछ नहीं कर रहे, हम क्यों कोई फैसला नहीं करते? तो कितना मुश्किलों का शिकार थे कि एक ही छत के नीचे सारी एक दिन बैठ जाए, 1 घंटे के बस में ऐसी अगर मुलाकातें होती है कि जो मेरे 4-5 नाम दिए, तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान, 2 जो लीडरशिप की है अल्लामा नासिर साहब, जो सब्जी का खासा नाम दिया, चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा, आपकी सियासी कमेटी जिसमें आपके तमाम सूबाई सदूर भी बैठे हैं, और सूबाई सदूर और आपकी जो बाकी की आदत है वो बैठी हुई है, और फैमिली को भी बुला लें, उनको बिठा लें, कंफ्यूजन कहाँ पे जाती है? ऑप्शंस की बात हुई है ना, ऑप्शंस को खोलते हैं। इसम्बली के बाद इसमें लगाने की कोशिश चल रही है, लेकिन ऐसी इसम्बली जहाँ पे अरकिन हो तो आप इसम्बली से रिजाइन भी कर सकते हैं, आप पूरे पाकिस्तान बंद करने की तरफ भी जा सकते हैं। पूरे पाकिस्तान की मैं बात इसलिए करता हूँ कि वो जगह बात की जाती है कि अपने पूरे जहाँ लोगों को बंद करने से क्या फायदा चाहिए, तो फिर तो मैं ये भी कहता हूँ कि कलम छोड़ो कि क्या जो था वो लोग सीख टिक करेंगे, तो उसका क्या फायदा। तो बात ये कि आप ये करिए कि खैबर मतलब आप खैबर पख्तूनख्वा का जो मैं समझता हूँ कि वो कर सकते हैं, खैबर पख्तूनख्वा बंद कर सकते हैं। खालिद खुर्शीद बलूचिस्तान के सदर है और हमारी यूथ की जिम्मेदारी लोगों के पास है, उन्हें बड़ी सलाह है, वो कर सकते हैं। इस तरह सिंध में हमारे लोगों में जिस तरह की जो नेहरू का रास्ता था उस पर खड़े हुए थे, ये अपने लीडर के लिए क्यों नहीं हो सकते, अपने खजब के लिए क्यों नहीं हो सकते, लोगों के पाकिस्तान के लिए क्यों नहीं हो सकते? हो सकता है। दाऊद काकर बलूचिस्तान की जो तंजीम नीचे है, मैं नाम से यूश के लोकल जो इस्लामाबाद के हैं, फिर कलील वाजिद साहब जो कश्मीर के हैं, सब सभी पंजाब के जो मुख्तलिफ रीजन है, तो इनसे आप इनको भी सियासी कमेटी में ये बैठ जाएंगे, फैमिली बैठ जाएगी, तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान बैठ जाएगा, और क़यादत आप बैठे ऑप्शन पे सोचिए, आया मुल्क बंद करके की तरफ जाना है, और ये फिर ऐसा करूँ कि सस्टेनेबल, मतलब ये है कि ऐसे मौक़ों पर ऐसी तहरीक जब आप चलाते हो ना, मतलब बंद करना या पहियाजाम करना या पूरे एक सिस्टम को मफलूज करना या रोकना, तो उसके लिए क्या होता है कि मुखालिफ के पास ये होता है कि बस टाइम बाई करें और थोड़ा सा इसको एक दिन में लग जाएंगे। आपकी स्ट्रेटजी ये होती है कि आप इसको किस तरह खींचें, कि मतलब जिस तरह आपको पता है कि प्रक्रिया एक एहतिजाज करती है फिर वापस जाती है तो ब्रेक डाउन शुरू हो जाता है, तो इसलिए इसको सस्टेन करना है। खान साहब के साथ मीटिंग्स बंद करके जो नुकसान हो रहे, देखिए आपको याद होगा कि आप तो मुश्ताक़ी निगाहों की बात करते रहते हैं, लेकिन मुझे नहीं पता कि जब रिजीम चेंज ऑपरेशन हुआ तो उस वक्त जिम्मेदारी इनकी किसके पास थी, लेकिन उस वक्त जब ये मीडिया को तहरीक इंसाफ के हवाले से कोई मैसेज करते थे तो उसमें PTI के लिए इनिमी का, दुश्मन का लफ्ज़ इस्तेमाल करते थे उस वक्त से, और ये मुसलसल आप इनका जो कम्युनिकेशन हो रहा है उसमें PTI को दुश्मन से पुकारा जाता है। तो अब फौज के अंदर दुश्मन को तबाह करने के लिए या नुकसान पहुँचाने के लिए क्या तरीक़ेकार इस्तेमाल होते हैं? सबसे पहले वो क्या करते हैं कि कमांड एंड कंट्रोल सेंटर जो है उसको तबाह करते हैं। अब उससे क्या होता है कि
آپ ایک جو کمانڈ جو ہے اس کو، پھر آپ کی جو کوارڈینیشن ہوتی ہے اس کو، اور اس سے آپ کا پھر تنظیم جو ہے اس کو تباہ کر دیتے ہیں یا مفلوج بنا دیتے ہیں۔ پھر اس سے چیزیں کیا ہوتی ہیں، اس سے جو نقصان ہوتا ہے وہ اگر ہم فوج کی زبان میں دیکھیں، میرے خیال سے اس کو فوگ آف وار کہتے ہیں یا کیا کہتے ہیں، کہ ایک ایسی فضا کریٹ کی جاتی ہے، مطلب آپ دیکھیں کہ آپ کو کوارڈینیشن نہیں رہتا، آپ کو کمانڈ نہیں ملتی، انسٹرکشن نہیں ملتی، آپ کا میسج نہیں کنوے ہوتا، پھر اس کے بعد آپ کی جو ایک انتشار کی فضا کریٹ ہو جاتی ہے، اس میں جعلی خبریں یا مس انڈرسٹینڈنگ جنم لیتی ہے، پھر جو آپ کی صفحہ ہے اس میں انتشار آ جاتا ہے، آپ کا ڈسپلن ٹوٹ جاتا ہے، اور ظاہری سی بات ہے کہ تمام چیزیں ہو کہ کوارڈینیشن نہ ہو، کمیونیکیشن نہ ہو، آپ کے اندر جعلی خبریں بھی ہو، مس انڈرسٹینڈنگ بھی ہو، تو اس سے بہت ساری چیزیں جو ہے ایک قسم کا افراتفری کا ایک پینک کریٹ ہو جاتا ہے، اور بیسیکلی یہ پینک کریٹ کرنے کے لیے ہی یہ اسٹریٹجی استعمال کی جاتی ہے۔ مطلب آپ دنیا کی جو اسٹریٹجیز آف وار ہوتے ہیں وہ پڑھ لیں تو اس میں اس چیز کو سب سے زیادہ استعمال کیا جاتا ہے، اور وہ ورلڈ وار 1 کی اگر ہم مثال لیں تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ ان دنوں میں تو ٹیلی فون ہی ہوتا تھا، آپ وہ کمیونیکیشن کاٹ لیتے تھے، اور اس کمیونیکیشن نہ ہونے کی وجہ سے کتنے ممالک اس وقت جنگ میں چلے گئے۔ پھر اس کے بعد اگر ہم حالیہ دنوں میں جنگوں کی تاریخ دیکھیں تو اس میں سب سے پہلے کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر پہ حملہ اور ہو کے جو پینک کریٹ کیا جاتا ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ اب پی ٹی آئی کی جب ہم مثال لیتے ہیں تو آپ خود مجھ سے بہتر جانتے ہیں کہ عمران خان لیڈر دہشت گردی جو ہے اس کو تو میں میڈ آف دہشت گردی کہتا ہوں، اور اس کے اوپر خیبر پختونخوا میں جو دہشت گردی کی نئی لہر آئی اور اس وقت جو حالات ہے اس کے اوپر تو کافی میں بول بھی چکا ہوں اور لکھ بھی چکا ہوں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ 2 مرتبہ جب میں باہر تھا تو 2 مرتبہ اٹیمپٹ کیا گیا تھا ملاکٹ سے اس دہشت گردی کا آغاز کرنے کے لیے، تو اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اللہ نے مجھ سے یہ کام لیا اور میری قوم کے ساتھ مل کر ہم نے 2 دفعہ ان کو ناکام بنا دیا، اور خیبر پختونخوا کے ملاکٹ ریجن میں جو ابھی بھی آپ پوری خیبر پختونخوا کو دیکھیں تو ملاکٹ ریجن میں جو امن ہے وہ 2 دفعہ جو ہم نے تحریک چلائی تھی اس کے بعد ممکن ہوا۔ پھر اس کے بعد جس طرح میڈ اپ دہشت گردی، پھر جب ٹرمپ نے اپنی الیکشن کمپین میں افغانستان میں رہ جانے والے اسلحے کی بات کی، اور ساتھ میں آپ کو یاد ہوگا کہ پھر وہ بگرام ایئر بیس کی جو بات ہوئی تو کچھ ہمارے لوگ جو ہے وہاں پہ حاضری دینے گئے، اور یہ جو کمٹمنٹس کر چکے ہیں اس وقت جو رجیم بیٹھا ہوا ہے جو آپ کا ماشاء اللہ پلس کا نظام ہے، تو ان کو پورا کرنے کے لیے جو پالیسی اختیار کی گئی، بلوچستان کے جو حالات ہیں تو اس وقت آپ کے سامنے ہے۔ دہشت گردی کے ٹاپک کے اوپر میں بڑا مختصر اس لیے بات کر رہا ہوں کہ باقی چیزوں کے اوپر بھی ہم بات کریں، کیونکہ اس کے اوپر تو میں تحریکیں بھی چلا چکا ہوں، میرا دہشت گردی ڈال ریجن میں اس کو کہتا ہوں، اور 1979 ہو اس سے ہمارا تعلق نہیں تھا، ہمارا ایک ملٹری ڈکٹیٹر تھا، وہ اس طرف چلا گیا جنرل ضیاء اللہ، اور پھر ہمارے گلی محلے میں جو کلشنکو کلچر آیا، جو منشیات آئے وہ آپ کے سامنے ہے۔ پھر ایک فون کال مشرف کو ریسیو ہوتا ہے، 9/11 سے ہمارا کوئی کام نہیں تھا، لیکن پاکستانی 80,000 جانوں کا $100 ارب سے زیادہ ہم نے اس میں نقصان کیا۔ پھر آج کل بھی ایک ڈکٹیٹر بیٹھا ہوا ہے، اور ان ڈکٹیٹر کی پالیسی سے کیا ہوتا ہے کہ بدامنی ہوتی ہے، جنازے اٹھتے ہیں، لوگ ہمارے شہید ہوتے ہیں، جوان شہید ہوتے ہیں، ملک کا بیڑا غرق ہو جاتا ہے۔ رہی بات جو افغان پالیسی کی ہے یا افغانستان کے ساتھ ہمارے تعلقات کی ہے، آپ کو یاد ہوگا شہزاد بھائی آپ بھی کیبنٹ میں تھے، اور مجھے یاد ہے میں ان میٹنگز میں بھی تھا کہ افغانستان کا اس وقت جو حکومت تھی اشرف غنی کی، وہ انڈیا کے بڑے قریب تھے، تو اس کے باوجود عمران خان نے ان کے ساتھ مسلسل بات چیت کا سلسلہ جاری رکھا اور ان کو انگیج کیا، کیونکہ آپ کے پڑوسی تبدیل نہیں کر سکتے۔ لیکن جو موجودہ حکومت ہے اس پہ تو پاکستان نے خوشیاں منائی تھی، اور یہ پاکستان کے ساتھ ان کے بہتر تعلق ہے، کیونکہ 2 چیزیں ہیں نا، ایک تو موجودہ جو حکومت ہے اور دوسرا ہوتا ہے وہ ناردرن الائنس جس کو کہتے ہیں یا وار لارڈس کہتے ہیں، یہ جو افغانستان کے ہوتے ہیں وہ زیادہ تر انڈیا کے قریب سمجھے جاتے ہیں، اور پچھلا رجیم بھی اسی طرح تھا۔ تعلقات ٹھیک تھے، 2 دفعہ عمران خان نے ان کے جو مسائل تھے اس حوالے سے OIC تمام جو عالم اسلام ہے ان کو مدعو کیا، وہ میٹنگس کیے، لیکن جب عمران خان چلے گئے اور یہ جو بین الاقوامی سطح پہ اور پھر جو ٹرمپ کے الیکشن مہم کے دوران اسلحے کی بات ہوئی تو یہاں پہ تو ویسے بھی ہم میڈ اپ ڈگ ریجن کی طرف بڑھنا چاہتے تھے، اور پھر جب بگرام ایئر بیس کی بات ہوئی تو ہم نے اپنی سروسز وہاں پہ بھی پرووائڈ کر دی، تو ایسی چیزیں کر دی۔ اور حالانکہ آپ کو یاد ہوگا کسی دوران خان صاحب کے بیانات آئے کہ خیبر پختونخوا حکومت اور ساتھ میں اچھا صاحب کو کہا کہ وہ وفد لے کے جائے اور افغانستان جائے، لیکن اس کو ملک کے خلاف سازش قرار دیا گیا، اور پھر آپ کے سامنے حالات کہ آپ نے اپنے پڑوسی کے ساتھ زبردستی حالات خراب کر دیا، اور کیوں خراب کر دیے؟ وہ کسی اور کی خوشنودی کے لیے آپ یہ چیزیں کر رہے ہو۔ رہی بات اس کی تفصیلات کی تو میں اس پہ ذرا مختصر بات اس لیے